अब डॉक्टर इरशाद साहब, ये तो अदाद शुमार बड़ी ज़ाहिर है इस वक्त चूँकि कोविड भी चल रहा है तो बड़े खौफनाक हद तक ये बढ़ चुके हैं। क्या हुकूमत की इस पर तवज्जो नहीं है? ये गुज़िश्ता चंद सालों में इसमें क्यों इतना इजाफा हुआ है? इसकी वजूहात क्या है डॉक्टर साहब? तखमीना है HIV केसेस का वो है 1,90,000, जिसमें से 1,14,000 केसेस जो हैं वो पंजाब में हैं। तो उसके बाद तखमीना यह है कि 78,000 जिनमें से 16,000 हमारे पास रजिस्टर्ड हैं। बाकी जो केसेस रजिस्टर्ड नहीं हैं, हमारी कोशिश यह है कि हम उन तक पहुंचें और इंकरेज करें कि जो खौफनाक जो नेशनल सर्वेलेंस रेट है पाकिस्तान का वो 0.1% है HIV केसेस। और हम कहते हैं की पॉपुलेशन से मुराद होती है जो ड्रग यूजर्स होते हैं, खास तौर पे जो सिरिंज के जरिए नशा करते हैं, जो ख्वाजा हैं, जो फीमेल सेक्स वर्क, मेल सेक्स वर्कर्स हैं, इनको हम की पॉपुलेशन कहते हैं। उन ये HIV का तनासुब जो है वो ज्यादा है। आम पॉपुलेशन जो है, आम आबादी में ये प्रिवेलेंस अभी 0.1% है, जो कि कम है, कुछ अलमनाक खौफनाक नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी बात ये कि ये डेटा हमारा प्रोग्राम था रोल ऑफ मीडिया HIV के रिस्पॉन्स में, तो मीडिया का वो उस सिलसिले में प्रोग्राम था 2 दिन का हमारी होटल में, मकामी होटल में। अच्छा, उसमें हमने ये डेटा पेश किया प्रेजेंटेशन में, और जाहिर है कि सहाफ़ी थे उस प्रोग्राम के जो शुरकात। तो ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि हमने ओपननेस का मुजाहरा किया है और ये डेटा शेयर किया है। देखिए, पहले डेटा हासिल करने में उनको दुश्वारी थी, अब नहीं है। दूसरा ये कि हम कुछ नहीं छुपाएंगे जो सही। अच्छा डॉक्टर इरशाद साहब, डॉक्टर सईद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं डाउ यूनिवर्सिटी से। तो साहब, मैं आपकी तरफ आने से पहले डॉक्टर इरशाद साहब से एक और सवाल कर लूँ। डॉक्टर साहब, ये जो रजिस्टर्ड और गैर रजिस्टर्ड केसेस की तादाद है, इसमें हज़ारों का फ़र्क क्यों है? लोग अपने आप को इस बीमारी में रजिस्टर क्यों नहीं करवा रहे? खौफ है उनको, इलाज से वो दूर भागना चाहते हैं, इसकी क्या वजह है डॉक्टर इरशाद साहब? असल में ऐसा है कि बहुत सारे मर्दों को अपना स्टेटस मालूम नहीं है, पता नहीं है कि वो HIV पॉजिटिव है। ठीक है। अच्छा, जिनको पता है और वो नहीं कराना चाहते, ये तादाद कलील है। अच्छा, उनमें जो ड्रग यूजर्स उनको तो बिल्कुल भी मालूम नहीं होता अनटिल अनलेस के बीमारी के सिम्टम्स या फिर दूसरी बीमारियों के सिम्टम्स हो जाएं, क्योंकि ये एक्वायर्ड इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम है। अच्छा। तो इनको बाकी बीमारियां भी बहुत जल्दी लगती हैं। सही। स्टेटस मालूम नहीं है, इसलिए वो सिस्टम से बाहर हैं। अच्छा, यहाँ पे अहम बात यह है कि अगर हमारे 16 सेंटर्स में से किसी सेंटर पे कोई पेशेंट आता है या कहीं पे कोई ट्रांसफ्यूजन होता है, उस दौरान HIV का टेस्ट किया जाता है, तो वो केस पॉजिटिव होता है, हमारे पास रिपोर्ट होता है, तो फिर हम उनकी फैमिली मेंबर्स की भी स्क्रीनिंग करते हैं और कुछ केसेस में पॉजिटिव केसेस भी हमें मिल जाते हैं। चलें डॉक्टर इरशाद साहब, ये पॉइंट आपका आ गया, मैं आपकी तरफ वापस भी आता हूँ, आप साथ ही रहेगा। डॉक्टर सईद साहब, ये जितने भी इस वक्त ये केसेस हमारे सामने सिंध में, कराची में या दीगर शहरों में हैं, एक तो ज़ाहिर है इस वक्त चूँकि एक कोविड भी चल रहा है, पूरी तवज्जो उस तरफ है, तो ये इन केसेस को हम सीरियस लें, HIV को उस वक्त सीरियस लिया जा सकता है? ये जो रिपोर्ट जो आदाद शुमार हमारे सामने आए हैं, इसको हम इंकशाफात कह सकते हैं कि इससे पहले हम इस बीमारी को भी इतना सीरियस नहीं ले रहे थे, अब इस वक्त सूरत हाल क्या है, सीरियस लेने की ज़रूरत है या नहीं? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में इनवाइट करने का। यकीनन हर बीमारी सीरियस होती है और ये HIV तो एक ऐसी बीमारी है जो एक लॉन्ग टर्म बीमारी है और ये सोसाइटी पे इसका इम्पैक्ट है। तो जिस तरह इरशाद साहब ने फरमाया कि ये नंबर्स पहले से भी मौजूद थे, ये कोई 1-2 दिन में ये नंबर बढ़े नहीं है, ये सालों से नंबर्स ऐसे आ रहे हैं, लेकिन पहले किसी ने इतनी ऑर्गेनाइज तरीके से, अभी इरशाद साहब ने अभी रिसेंटली ज्वाइन किया मेरे इल्म के मुताबिक, और इसने इस मसले को प्रोमिनेंट किया और सामने लेके आए, बजाय कि वो नंबर्स छुपाएं। और ये रियल इशू तो है, क्योंकि ये HIV हमारी सोसाइटी में इसका जो स्प्रेड है उसका एक अलग एंगल है। यूजुअली ज़्यादा मगरबी ममालिक में ये सेक्सुअल ट्रांसमिशन उनका ज़्यादा होता है और इसकी वजह से हमारे सोसाइटी में इसका स्टिग्मा सेक्स रिलेटेड ज़्यादा है, तो लोग अगर छुपाते हैं तो इसलिए थोड़ा शाइनेस या स्टिग्मा रिलेटेड ज़्यादा है। हालांकि स्प्रेड हमारे यहाँ दूसरा एंगल उसका ज़्यादा, जिस तरह इंजेक्शन ड्रग यूज़ है और ब्लड ट्रांसफ्यूजन है या ऐसी प्रोडक्ट ब्लड के ट्रांसफ्यूजन की वजह से,
تو یا مدر سے بچوں میں والدہ سے بچوں میں منتقلی ہے، تو یہ فیکٹر ایسے جو سیکس سے ریلیٹڈ نہیں ہے، لیکن پھر بھی اسٹیگما عام افراد کے ذہن میں یہی ہے کہ ایچ آئی وی صرف سیکس یا جنسی تعلق سے ہی پھیلتا ہے اور اس سے اسٹگما کریٹ ہو جاتا ہے. تو کافی لوگ اس کو پھر حقارت سے دیکھتے ہیں اور ایچ آئی وی کے مریض کو اتنی امپورٹنس نہیں دیتے ہیں، جو کہ غلط ہے. اگر کوئی خدا نخواستہ ایچ آئی وی پازیٹیو ہے تو وہ ایک مریض ہے، اس کو ہمیں مریض کی طرح دیکھ بھال کرنی چاہیے اور اس بیماری کو قابو پانا چاہیے. ہمیں چاہیے کہ اس کے نمبرز کو روکیں. اب جتنے بیمار ہیں یہ فوری طور پہ صحیح تو نہیں ہوگا، ٹائم لگے گا کیونکہ یہ لمبی بیماری ہوتی ہے. اور اس میں جو ایک دو مختلف باتیں کہ ایچ آئی وی پازیٹیو اور ایڈز میں تھوڑا فرق ہے. کہ فرسٹ فیز میں جو ایچ آئی وی پازیٹیو آتا ہے تو وہ ضروری نہیں کہ فوری طور پہ اس کو ایڈز ہو، ایڈز ایک بعد میں ایک سنڈروم بنتا ہے. تو اس فیز میں اس کے سمٹمز اتنے کرونک اور اتنے سیویئر نہیں ہوتے، تو عام بندہ اس کو زیادہ ٹیسٹ کی طرف نہیں جاتا اور وہ ایچ آئی وی کے ساتھ رہنا مطلب وہ پسند کرتا ہے یا وہ آپٹ کرتا ہے، جس کی وجہ سے وہ بیماری پھیلتی چلی جاتی ہے کمیونٹی میں. کسی مرد کو کسی وجہ سے اگر وہ انفیکشن ہو گیا ایچ آئی وی کا اور اس نے تشخیص نہیں کیا یا تشخیص ہوتے ہوئے بھی کسی کو نہیں بتایا، اس نے اپنے اسپاؤس میں یا وائف وہاں پھیلایا، بچوں میں پھیلاتا گیا، تو یہ نمبرز بڑھتے چلے گئے اس طرح. تو ہمیں چاہیے کہ اس کے اسٹگما کو کم کریں اور اس گورنمنٹ پہ کام کر بھی رہی ہے. کیونکہ ایک لانگ ٹرم بیماری ہے، لوگ بھی اپنی اس بیماری کو ڈاکٹر سعید صاحب خود سے بتاتے ہوئے ڈرتے ہیں. یہ کتنی لانگ ٹرم ہے؟ اگر ایک شخص خدا نخواستہ ایچ آئی وی پازیٹیو آ جاتا ہے، وہ ہر طرح کا پراپر ٹریٹمنٹ بھی لے، تو وہ کتنا عرصہ اس کو لگتا ہے اس بیماری کو ختم ہونے میں، ٹھیک ہونے میں اور اس کو صحت یاب ہونے میں؟ اب تو ایچ آئی وی کے بہت اچھے علاج ماشاءاللہ آ گئے ہیں اور گورنمنٹ بہت فری اس کی علاج جو اس کی ڈوزز ہیں کافی، اس کو کمپلسری لازمی وہ ٹیبلٹس لینی ہوتی ہے. اگر وہ پراپر طریقے سے لے تو اس کو مینیج کیا جا سکتا ہے اور اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. جو ریکمنڈیشنز ہیں انٹرنیشنلی وہ پاکستان میں بھی ادویات اویلیبل ہے اور گورنمنٹ بالکل فری دے رہی ہے ڈفرینٹ سینٹرز پہ. لیکن جو رجسٹر ہے صرف ان لوگوں کو وہ مل پا رہی ہے، جو لوگ رجسٹر نہیں اکثر ان کو ایکسیس وہاں تک نہیں ہے. تو اگر ہم اس انشور کر لیں کہ سارے جو انفیکٹڈ لوگ ہیں وہ اپنے آپ کو رجسٹر کروا لیں اور گورنمنٹ ان کو فری آف چارج یا بہت کم پیسوں پہ وہ ادویات پرووائڈ کر رہی ہیں، تو وہ کافی حد تک اس کو علاج بھی ممکن ہے اور اس کا پریونشن بھی ممکن ہے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم نئے مریض بننے سے روکیں اور وہ اویئرنیس پھیلائیں اور جو ان رجسٹرڈ لوگ ہیں ان کو بھی رجسٹریشن کی طرف لایا جائے. تو ڈاکٹر ارشاد صاحب یہ پھر کیسے ممکن ہے؟ اس پر کوئی کیمپین چلائی جائے، کوئی میکنزم اس کا ایسا بنایا جائے کہ جو ان رجسٹرڈ لوگ ہیں وہ بھی آ کر رجسٹرڈ ہوں، تاکہ پھر گورنمنٹ ظاہر ہے پہلے ان لوگوں کا تعین ہوگا ان کی تعداد کا تو پھر ان کے علاج کی طرف جائے گی. جی بالکل، ہمارے اسٹریٹجی موجود ہے اور ہم جیل پاس کر لیں، جیل میں ان کے جو اسکریننگ ہے، اس کے بعد جو ہمارے پوٹینشیل ہبس ہیں یا جہاں پہ کہہ لیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ ان کمپیریزن نسبتاً زیادہ پازیٹیو کیسز ہیں ان ایریاز میں، وہاں پہ ہم اسکریننگ زیادہ کریں گے. فار ایگزامپل اب کراچی کا سینٹرل ہے، کراچی کا ساؤتھ ڈسٹرکٹ ہے، لاڑکانہ ہے، اس کے بعد حیدرآباد ہے. وی نو دی ہبس، تو ان ایریاز میں ہم اسکریننگ بڑھائیں گے اور کوشش کریں گے کہ زیادہ سے جو پازیٹیو آتے ہیں وہ ہمارے سسٹم میں شامل ہو جائیں تاکہ جلد سے جلد ان کی ٹریٹمنٹ شروع کی جا سکے. یہ جو پروگرام تھا 2 دن کا، اس میں ہم نے میڈیا سے یہی مدد طلب کی تھی کہ اویئرنیس جو ہے، ایجوکیشن ایچ آئی وی کے بارے میں، وہی اس کی ویکسین ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.